बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले बात करें शहर में आज से धुआं छोड़ने वाली गाड़ियों नजर न आए। अदालत का धुआं छोड़ने वाली गाड़ियों के खिलाफ कार्रवाई करने का हुक्म। जस्टिस शाहिद करीम ने स्मोक तदारुक केस की समाअत की। कहा बैनर्स लगाए जाएं, जो गाड़ी धुआं छोड़ेगी उसे बंद कर दिया जाएगा। महकमा माहौलियात के स्क्वाड दफातर के बजाय सड़कों पर ड्यूटी करें। ऐसे इकदाम करें कि स्मोक दोबारा न आए। LDA के नामुकम्मल मनसूबों पर नोटिस जारी करने की हिदायत। महकमा माहौलियात को सुबह भर के बस स्टैंड पर कार्रवाई का हुक्म दिया गया। जस्टिस शाहिद करीम ने स्मोक तदारुक केस की समाअत के दौरान रिमार्क्स दिए कि महकमा माहौलियात के स्क्वाड्स दफातर में बैठने के बजाय सड़कों पर मुतहरिक नजर आने चाहिए। अदालत ने गालिब मार्केट पार्क में जारी तामीरात रोकने का हुक्म देते हुए दरख्तों के कटाव पर सख्त बरहमी का इजहार किया। इस मौके पर DG वासा तैयब फरीद ने शहर में जारी मंसूबों की टाइमलाइन पेश की, जिस पर अदालत ने LDA को वासा से कोऑर्डिनेशन करके मंसूबे मुकम्मल करने की हिदायत की। जस्टिस शाहिद करीम ने रिमार्क्स दिए कि वासा ने कई प्रोजेक्ट्स मुकम्मल कर लिए, LDA अपना काम भी जल्द मुकम्मल करे। अदालत ने LDA के नामुकम्मल मंसूबों पर नोटिस जारी करने और अफसरान को 7 रोज की मोहलत देने का हुक्म दिया। बसूरत दीगर जुर्माने की तंबीह की गई। जस्टिस शाहिद करीम ने रिमार्क्स दिए कि मैंने खुद दिन की रोशनी में दरख्त कटते देखे हैं, ये इंतहाई अफसोसनाक है। माहौलियाती कमीशन ने बताया कि शहर के 24 पार्क्स पर तजावुजात कायम हैं, जिस पर अदालत ने मजीद हिदायत की कि माहौलियाती कमीशन DC के साथ मीटिंग करके तफसीली रिपोर्ट पेश करे। डिप्टी डायरेक्टर माहौलियात अली एजाज, DG वासा तैयब फरीद और असिस्टेंट एडवोकेट जनरल हसन एजाज सीमा भी पेश हुए। मजीद समाअत 10 नवंबर तक मुलतवी कर दी गई। कैमरामैन खालिद मलिक के हमरा मलिक मोहम्मद अशरफ, सिटी 42। सरकारी महकमा और कंपनी से सरकार के 466 अरब दबा लिए। ऑडिट रिपोर्ट 2024-25 में बेज़ाब्तियों का इंकशाफ। महकमा खजाना रिकवरी करने में मुकम्मल नाकाम। डिस्कोस ने 82 अरब बिजली ड्यूटी कीमत में अदा नहीं किए। मुख्तलिफ इदारों को अजाफी ट्रांसफर कीमत में 177 अरब की अदम रिकवरी। कमर्शियल बैंकों में 44 अरब के फंड्स पड़े रहने का इंकशाफ हुआ है। मुख्तलिफ कंपनीज को दिए गए 68 अरब कर्ज की वसूली ना हो सकी। सरकारी महकमों और कंपनियों ने सरकार के 466 अरब दबा लिए। ऑडिट रिपोर्ट 2024-25 में बेज़ाब्तियों का इंकशाफ हुआ है। महकमा खजाना रिकवरी करने में मुकम्मल नाकाम हो गया। सूबाई कंसोलिडेटेड फंड को अरबों का नुकसान पहुंचने का खदशा पैदा हो गया। रिपोर्ट के मुताबिक हुकूमती इदारों कंपनियों से वाजिबात की रिकवरी ना हो सकी। डिस्कोज ने 82 अरब रुपए बिजली ड्यूटी की अदायगी नहीं की। रिपोर्ट में मुख्तलिफ इदारों को इजाफी ट्रांसफर कीमत में 177 अरब रुपए की अदम रिकवरी सामने आई है। कमर्शियल बैंकों में 44 अरब के सरकारी फंड्स पड़े हैं। रिपोर्ट के मुताबिक इदारों को दिए गए कर्ज में 2.4 अरब की रिकवरी ना हो सकी। मुख्तलिफ कंपनियों को दिए गए 68 अरब कर्ज की अदम रिकवरी सामने आई है। कादिराबाद कोल पावर प्रोजेक्ट के लिए 1 अरब से जायद रकम और सूद वसूल ना हो सका। मालियाती कंट्रोल्स कमजोर होने के बाइस सूबाई खजाना दबाव का शिकार है। रिपोर्ट में मुनाफा समेत तमाम रकूम खजाने में जमा करवाने और जिम्मेदारान के तयन और कार्रवाई की भी सिफारिश की गई। रिपोर्ट में इस बात पर जोर दिया गया है कि बेज़ाब्तियों की निशानदही के बावजूद रिकवरी ना करना मुजरिमाना फेल है। वाज़ेह रहे कि पिछली ऑडिट रिपोर्ट्स में भी 97 अरब और 656 अरब की बेज़ाब्तियां हुई थीं। पंजाब एनर्जी होल्डिंग कंपनी खजाने पर बोझ बन गई। कंपनी 200 मिलियन के अखराजात कर चुकी मगर कोई मुनाफा नहीं दिया। कंपनी ने अब तक सूबे में कोई बड़ा मंसूबा और इकदाम नहीं उठाए। महकमा खजाना ने कंपनी को नाकाम और गैर मुअस्सर करार दे दिया। कंपनी की कारकर्दगी पर सवालात उठा दिए। पंजाब एनर्जी होल्डिंग कंपनी हुकूमती खजाने पर बोझ बन गई। कंपनी ने अब तक सूबे में कोई बड़ा मंसूबा और इकदामात नहीं उठाए। महकमा खजाना पंजाब ने कंपनी की कारकर्दगी पर सवालात खड़े कर दिए। महकमा खजाना ने कंपनी को नाकाम और गैर मुअस्सर करार दे दिया। सरकारी रिकॉर्ड के मुताबिक कंपनी 200 मिलियन के अखराजात कर चुकी है मगर कोई मुनाफा नहीं दिया। जराये के मुताबिक कंपनी पर 152 मिलियन रुपए के कर्ज वाजिबुल अदा हैं। कंपनी मुकम्मल तौर पर हुकूमत पर मुनहसर हो चुकी है। महकमा खजाना ने फंड्स के बेवजह इस्तेमाल और कम खर्च होने पर तशवीश का इजहार किया है। महकमा खजाना ने 41 मिलियन की नई ग्रांट देने पर भी एतराजात उठाए हैं।
تاریخی سیلاب کے آفٹر شاکس جاری، پنجاب حکومت کا مثالی گاؤں منصوبہ تعطل کا شکار، منصوبے کے فنڈز کو کٹ لگ گیا، فنڈ سیلاب متاثرین کی مالی امداد کے لیے خرچ ہوں گے، 50% دیہات منصوبے سے نکال دیے گئے، مثالی گاؤں میں صاف پانی، بجلی، سڑکیں، سیوریج نظام بہتر بنایا جائے گا۔ پنجاب میں تاریخی سیلاب کے آفٹر شاکس کا سلسلہ جاری ہے، پنجاب حکومت کا مثالی گاؤں منصوبہ تعطل کا شکار ہے، مثالی گاؤں منصوبے کے فنڈز پر کٹ لگ گیا، فنڈ سیلاب متاثرین کی مالی امداد کے لیے خرچ ہوں گے، فنڈز پر کٹ لگنے سے مثالی گاؤں منصوبے کے 50% دیہات منصوبے سے نکال دیے گئے۔ پنجاب حکومت نے رواں مالی سال میں 2400 دیہات کو مثالی گاؤں منصوبے میں شامل کیا گیا۔ مثالی گاؤں میں صاف پانی، بجلی، سڑکیں اور سیوریج نظام بہتر بنانا ہے، دیہی علاقوں میں صحت مراکز اور موبائل ہیلتھ یونٹس فعال کرنا ہے، مثالی گاؤں منصوبے میں معیاری تعلیم کی فراہمی یقینی بنانے کا عزم کیا گیا، مثالی دیہات کے کسانوں کو جدید زرعی ٹیکنالوجی اور معیاری بیچ فراہم کیے جانے تھے، منصوبے میں نوجوانوں کے لیے ہنرمندی اور روزگار کے خصوصی پروگرام شروع کیے جانے کا عزم کیا گیا۔ مثالی گاؤں منصوبے کا مقصد شہری اور دیہی فرق کو کم کرنا ہے۔ شاہی قلعہ مینار پاکستان شالامار باغ کے استعمال کے رولز جاری، عمارتیں آرکیالوجی ڈپارٹمنٹ سے ورلڈ سٹی اتھارٹی کو منتقل ہو گئی، عمارتوں کے استعمال کا طریقہ کار سیاحوں کے داخلے کی ذمہ دار ورلڈ سٹی ہوگی۔ محکمہ قانون نے پرانی تاریخی عمارات کے استعمال کا غزت نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ شاہی قلعہ مینار پاکستان اور شالامار باغ آرکیالوجی ڈپارٹمنٹ سے لے کر ورلڈ سٹی اتھارٹی کو منتقل کی گئیں۔ عمارتوں کے استعمال کا طریقہ کار سیاحوں کے داخلے کے حوالے سے معاملات کی نگران ورلڈ سٹی اتھارٹی ہوگی۔ تجاوزات کا خاتمہ اور عمارتوں کی تزئین و آرائش کا فیصلہ بھی ورلڈ سٹی اتھارٹی کرے گی۔ طلبہ اور مطالعاتی دورے پر آنے والے افراد کو رعایتی ٹکٹ دیا جائے گا۔ عمارتوں میں پروگرامز کے انعقاد کی منظوری بھی ورلڈ سٹی اتھارٹی دے گی۔ شاہی قلعہ مینار پاکستان اور شالامار باغ میں داخلے کے ٹکٹ کی قیمت کا فیصلہ بھی ورلڈ سٹی اتھارٹی کرے گی۔ محکمہ قانون نے پرانی تاریخی عمارات کے استعمال کا گزٹ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ پنجاب میں تمام مساجد کا ڈیٹا بیس بنانے کا فیصلہ، حکومت کی جانب سے پنجاب انفارمیشن اینڈ ٹیکنالوجی بورڈ کو ٹاسک سونپ دیا گیا۔ تمام مساجد کی مساجد کی میپنگ کے لیے PITB نے ورکنگ کا آغاز کر دیا۔ پنجاب میں 2015 کے مساجد کے ڈیٹا کو اپ گریڈ کر دیا ہے۔ پنجاب میں مختلف مسالے کی 66,577 مساجد کا ڈیٹا PITB کے ساتھ منسلک کیا جائے گا۔ مساجد کی میپنگ سے سیکیورٹی اور دیگر انتظامات میں مدد مل سکے گی۔ اب یہاں پر آپ کو بتائیں، محکمہ اسپیشلائزڈ سیل کے افسر شاہی کا انوکھا فیصلہ، مختلف شعبوں میں ریٹائرڈ پروفیسر کانٹریکٹ پر بھرتی ہوں گے، ترقی کے منتظر ڈاکٹرز کو پروفیسر بنانے کی بجائے ریٹائرڈ پروفیسرز کو نوازا جائے گا، پلاسٹک سرجری، ریڈیالوجی کے پروفیسرز کو کانٹریکٹ پر رکھا جائے گا، کارڈیالوجی، پیڈیاٹرک کے پروفیسر کی سیٹوں پر ریٹائرڈ ڈاکٹر کانٹریکٹ پر رکھے جائیں گے، 65 سال عمر تک کے ریٹائرڈ ڈاکٹرز اہل قرار۔ محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کی افسر شاہی نے انوکھا فیصلہ کر لیا، ترقی کے منتظر ڈاکٹرز کو پروفیسر بنانے کے بجائے ریٹائرڈ پروفیسرز کو نوازا جائے گا۔ مختلف شعبوں میں ریٹائرڈ پروفیسرز کانٹریکٹ پر بھرتی کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ ترقی کے منتظر ڈاکٹرز کو پروفیسر بنانے کے بجائے ریٹائرڈ پروفیسرز کو نوازا جائے گا۔ پلاسٹک سرجری، ریڈیالوجی کے پروفیسرز ریٹائرڈ ڈاکٹرز کو کانٹریکٹ پر رکھا جائے گا۔ کارڈیالوجی، پیڈیاٹرک کے پروفیسر کی سیٹوں پر ریٹائرڈ ڈاکٹر رکھے جائیں گے۔ پلاسٹک سرجری کے ایسوسیٹ پروفیسر بھی ریٹائرڈ ڈاکٹرز کانٹریکٹ پر رکھے جائیں گے۔ 65 برس عمر تک کے ریٹائرڈ ڈاکٹرز کانٹریکٹ پر بھرتی کے اہل ہوں گے۔ 12 اسپیشلٹیز میں ایسوسیٹ پروفیسر کی سیٹوں پر پہلے ہی ریٹائرڈ ڈاکٹر رکھے جا چکے ہیں۔ واضح رہے کہ ریٹائرڈ ڈاکٹرز کی دوبارہ بھرتی سے ترقیوں کا عمل بھی روک دیا گیا۔ کانٹریکٹ پر ریٹائرڈ ڈاکٹرز رکھنے سے مستقل ریکروٹمنٹ بھی بند کر دی گئی ہے۔ 5ویں اور 8ویں میں بھی سمارٹ سلیبس متعارف کروایا جائے گا۔ پرائمری مڈل کا نصاب سمارٹ کرنے کے لیے ماہرین کی خدمات حاصل کر لی گئیں۔ دوسری جانب پنجاب بھر کے اسکولوں میں 25,000 اسکول ٹیچرز انٹرن کی بھرتی کے لیے دوسرے مرحلے کا آغاز ہو گیا، جبکہ پنجاب بھر کے اسکولوں میں تعینات 11,000 ایجوکیٹرز کسی بھی سرکاری اسکولوں میں ریگولر ہیڈ تعینات نہیں ہو سکیں گے۔ مستقل ہیڈز کی اسامیاں بلاک کر دی گئیں۔ اب 5ویں اور 8ویں جماعت میں بھی سمارٹ سلیبس متعارف کروایا جائے گا۔ پرائمری مڈل کا نصاب سمارٹ کرنے کے لیے ماہرین تعلیم کی خدمات حاصل کر لی گئی ہیں۔ سلیبس آئندہ ہفتے میں جاری کیے جانے کا امکان ہے۔ طلبہ کے پرائمری اور مڈل کے سالانہ امتحانات میں صرف 3 ماہ باقی رہ گئے۔ فروری میں 5ویں 8ویں جماعت کے طلبہ کی بورڈ طرز پر اسیسمنٹ کی جانی ہے۔ واضح رہے کہ سمارٹ سلیبس کا فیصلہ 5ویں اور 8ویں کا نصاب زائد ہونے سے بچوں کو سلیبس پڑھانے میں مشکلات کے معاملے سامنے آنے کے بعد کیا گیا۔ دوسری جانب پنجاب بھر کے اسکولوں میں 25,000
10,000 स्कूल टीचर्स इंटर्न की भर्ती के लिए दूसरे मरहले का आगाज हो गया है। भर्ती 1 दिसंबर से 31 मई 2026 तक की जाएगी। उम्र की हद 21 से 45 साल मुकर्रर की गई है। हायर सेकेंडरी, हाई और मिडिल स्कूलों के असातिज़ा को 45,000 रुपए माहाना मुआवजा मिलेगा। प्राइमरी स्कूल असातिज़ा को माहाना मुआवजा 38,000 रुपए दिया जाएगा। प्राइमरी स्कूल के लिए तालीमी काबिलियत BA मुकर्रर की गई है। मिडिल से हायर सेकेंडरी तक असातिज़ा के लिए तालीमी काबिलियत मास्टर डिग्री रखी गई है। जबकि पंजाब भर के स्कूल्स में तैनात 11,000 एजुकेटर्स किसी भी सरकारी स्कूल्स में रेगुलर हेड तैनात नहीं हो सकेंगे। एजुकेटर्स के लिए तमाम स्कूलों में मुस्तकिल हेड्स की असामियां ब्लॉक कर दी गई। महकमा स्कूल एजुकेशन के मुताबिक आर्जी मुलाजमीन को स्कूलों के फंड्स के इस्तेमाल के लिए DDO पावर्स नहीं दी जा सकती। एजुकेटर्स को मुस्तकिल हेड लगाने के लिए क़वायद व ज़वाबित में तरमीम करने की जरूरत है। एजुकेटर्स को मुस्तकिल हेड्स तैनात करने के लिए जल्द काबीना से मंजूरी ली जाएगी। सरकारी महकमों में गैर शफाफ तैनातियों का इंकशाफ, बोर्ड्स और महकमों में सियासी बुनियादों पर नामजदगियों पर हुकूमत हरकत में आ गई। पंजाब हुकूमत ने इदारा जाती कारकर्दगी बेहतर बनाने के लिए अहम इक़दाम उठा लिया। माहिरीन और अहल उम्मीदवारों का जामिया डाटा बेस तैयार करने का फैसला। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी की ज़ेर निगरानी नई कमेटी कायम। सरकारी महकमों में एक्सपर्ट्स के गैर शफाफ तैनाती का इंकशाफ हुआ है। अथॉरिटीज, तालीमी इदारों में भी एक्सपर्ट्स के गैर शफाफ तैनातियां की गई। बोर्ड्स और महकमों में सियासी बुनियादों पर नामजदगियों पर हुकूमत हरकत में आ गई। पंजाब हुकूमत ने इदारा जाती कारकर्दगी बेहतर बनाने के लिए अहम कदम उठा लिया। पंजाब हुकूमत ने माहिरीन और अहल उम्मीदवारों का जामे डाटा बेस तैयार करने का फैसला कर लिया है। तमाम तकर्रियां मेरिट, तजुर्बे और अहलियत की बुनियाद पर की जाएंगी। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी की ज़ेर निगरानी नई कमेटी कायम कर दी गई। फाइनेंस, लॉ और मुतलका महकमों के सेक्रेटरी कमेटी के मेंबर मुकर्रर होंगे। कमेटी उम्मीदवारों की काबिलियत और पेशेवराना साख का जायजा लेगी। शफाफ, बासलाहियत और मेरिट पर मबनी तकर्रियों का फरोग दिया जाएगा। मोहलनवाल रोड पर नस्ब स्ट्रीट लाइट्स सदरा से गैर फ़ाल हैं। स्ट्रीट लाइट्स की बंदी से राहगीरों को शदीद मुश्किलात का सामना। अंधेरे के बायस हादिसात और वारदातों में इजाफा होने लगा। शहरियों को रात के औकात में मोहलनवाल रोड पर सफ़र में दुश्वारी है। मज़ीद अहवाल जानेंगे इब्राहिम कुरैशी से। जी इब्राहिम। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ मोहलनवाल रोड पर। अगर बात कर ली जाए इस सड़क की, तो ये सड़क जो है वो एक अरसे से इंतजामी गफलत का मुँह बोलता सबूत है। मेरे अकब में मौजूद यहाँ पर रोड लाइट्स एक अरसे से गैर फ़ाल हैं। लोगों के लिए बाइस से परेशानी बन गई है, लेकिन इंतज़ामिया की जानिब से इस हवाले से कोई ध्यान जो है वो नहीं दिया जा रहा। लोगों का कहना ये है कि रोड लाइट्स ना होने के सबब यहाँ पर रात के औकात में इस कदर अंधेरा होता है कि गुजरना भी बाइस से परेशानी बन जाता है। यहाँ पर बाज़ औक़ात गुजरने का तसव्वुर जो है वो लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा परेशानी की सूरत इख्तियार कर लेता है और लोग जो है वो इस शाहराह से गुजरने से इज्तनाब करते हैं। उनका कहना यह है कि यहाँ पर करोड़ों रुपए की मालियत से लगाई जाने वाली इन रोड लाइट्स को फ़ाल किया जाए, चलाया जाए, ताकि इसका मकसद जो है वो पूरा हो। क्योंकि उनका कहना ये है कि इसका मकसद यहाँ पर रोशनी बिखेरना था, लेकिन अभी ये लाइट्स जो है वो कुछ यहाँ पर ऐसा काम करती दिखाई नहीं दे रही। तो इसलिए इंतज़ामिया जहाँ पर लोगों की फलाह बहबूद के लिए ऐसे इक़दाम करती है, रोड लाइट्स लगाती है, तो वहीं पर रोड लाइट्स को चलाना, उसकी देखभाल भी उनकी ज़िम्मेदारी है। और करोड़ों रुपए की मालियत से, अवामी पैसे से, अवामी टैक्स से लगने वाली ये रोड लाइट्स आज गैर फ़ाल है। इंतज़ामी गफलत का मुँह बोलता सबूत है। इसलिए तमाम राहगीरों का यही कहना है कि हम चाहते हैं कि जो यहाँ पर खौफ फैला हुआ है इस रोड लाइट्स के ना होने के सबब, या यहाँ पर हादसात के ख़तरात मंडला रहे हैं, और चूँकि सर्दियाँ आने वाली हैं और जिस तरह सर्दियों की आमद में इजाफा होगा वैसे ही जो है वो धुंध में भी इजाफा होगा। सर्दियों की आमद के साथ साथ जहाँ धुंध में इजाफा होगा वहीं पर यहीं पर जो है वो लोगों का गुजरना भी महाल हो जाएगा। इससे तमाम का कहना है कि इंतज़ामिया होश के नाखून ले और यहाँ पर लगी हुई रोड लाइट्स को फ़ाल करे ताकि उनको गुजर। जी ठीक है इब्राहिम, बहुत शुक्रिया आपका। निश्तर कॉलोनी मेन बाजार में टैंकी वाला पार्क इंतजामिया की अदम तवज्जो का शिकार। पार्क के अंदर और अतराफ में कूड़े के ढेर, ताफुन फैलने लगा। पार्क में बच्चों के लिए लगाए गए झूले भी टूट फूट का शिकार। अवामी पार्क की बदहाली के बायस बच्चे तफरीही सरगर्मियों से महरूम। इस हवाले से मजीद बात करेंगे रोमेल इलियास से। जी रोमेल। नश्तर कॉलोनी मेन बाजार में वाक़या टंकी वाला पब्लिक पार्क जो है वो इंतजामी नज़रों से ओझल होकर मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुका है। मुनासिब देखभाल ना होने के बायस पार्क में मौजूद जो तमाम सहूलियात हैं वो भी नाकारा हो चुकी हैं और अंधेरे के बायस रात के वक्त ये पार्क जो है वो लोगों के लिए नो गो एरिया बन चुका है, जिसकी वजह से नश्तर कॉलोनी मेन बाजार के जो इलाका मकीन है उनकी सेहतमंदाना और तफरीही सरगर्मियाँ मुकम्मल तौर पर मफलूज हो चुकी हैं। इस हवाले से यहाँ के मकीनों का क्या कहना है इनसे बात करके जानेंगे। बताएं जी, क्या वजूहात हैं कि ये पार्क जो है वो जो चंद माह पहले बिल्कुल एक अच्छा पार्क था अब ये तबाह हो चुका है? जी बिस्मिल्लाह। सबसे पहले इसकी वजूहात ऐसे बनी कि ये जो सीवरेज का काम हो रहा था
تو اس کے جتنی بھی مٹی تھی وہ اس میں انہوں نے پھینکی ہے. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ صدر صاحب نے بھی کہا کہ ان کو اٹھائیں, اس کو اٹھائیں. انہوں نے اس کو کوئی وہ تھوڑی سی اٹھائی ہے, اٹھا کے پھینکی ہے. پھر جو مٹی آتی رہی ہے, یہاں کے جو پانی کا اور مسائل بنے ہیں, تو انہوں نے یہی مٹی واپس ادھر رکھی ہے. ابھی جو بارش ہو جائے یہاں پہ بارش, تو یہاں پہ اتنی گندگی ہو جاتی ہے, اتنی گندگی ہو جاتی ہے کہ یہاں پہ مچھر بھی زیادہ ہو جاتے ہیں اور اتنی گندگی اسمیل آنے لگ پڑتی ہے. ہمارے جو اعلیٰ حضرات ہیں, ٹھیک ہے جی, وہ اس کے بارے میں کوئی توجہ دیں اور اس پہ کام کریں. جی بالکل, نشتر کالونی مین بازار کا ٹینکی والا پارک جو ہے وہ مکمل طور پر تباہ ہو چکا ہے. لوگوں کا یہ شکوہ ہے کہ متعدد بار شکایات کے باوجود متعلقہ جو انتظامی ادارے. جی ٹھیک ہے رومیل, بہت شکریہ آپ کا. آئی جی پنجاب نے 14 ایس پیز کے تقرر و تبادلے کر دیے. سیدہ شہر بانو نقوی ایڈیشنل ایس پی آپریشنز ماڈل ٹاؤن تعینات. بشرا نثار ایس پی ایڈمن انویسٹیگیشن برانچ میں لگ گئی. محمد نبیل ایس پی رائٹ مینجمنٹ. انم شیر ایس پی صدر مقرر. آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور نے 14 افسران کے تقرر و تبادلے کر دیے. سیدہ شہر بانو نقوی کو ایڈیشنل ایس پی آپریشنز ماڈل ٹاؤن تعینات کر دیا گیا. اخلاق اللہ تارڑ کو ایڈیشنل ایس پی آپریشنز کینٹ تعینات کر دیا گیا. بشرا نثار کو ایس پی ایڈمن انویسٹیگیشن برانچ. راہیلہ اقبال کو ایڈیشنل ایس پی انویسٹیگیشن کینٹ. زینب ایوب کو ایس پی انویسٹیگیشن اٹک تعینات کر دیا گیا ہے. محمد نبیل ایس پی رائٹ مینجمنٹ پولیس لاہور اور انم شیر کو ایس پی صدر لگا دیا گیا. جویریہ جمیل کو سینٹرل پولیس آفس رپورٹ کرنے کا حکم دے دیا گیا. بشرا عزیز ایس ڈی پی او صدر راولپنڈی. کشمالہ فاروق اے ایس پی ماڈل ٹاؤن اور عبد الغفار کو ایس ڈی پی او بہاولپور, جبکہ دانیال خان ایس ڈی پی او نیو ٹاؤن راولپنڈی تعینات کر دیا گیا ہے. الحمراء ہال میں ورکرز ویلفیئر بورڈ کے زیر اہتمام صنعتی ورکرز کنونشن کا انعقاد کیا گیا. اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان کی خصوصی شرکت. صوبائی وزیر صنعت و تجارت چودھری شافع حسین, صوبائی وزیر لیبر منشا اللہ بٹ نے شرکت کی. صنعتی ورکرز کنونشن میں سیکٹری لیبر, ڈی جی لیبر کلثوم ہئی, چیئرمین اسٹینڈنگ کمیٹی برائے لیبر امجد علی جاوید, محسن الیاس رانجھا, رانا مرتضی سمیت مزدور رہنماؤں اور صنعتی ورکرز نے بھرپور شرکت کی. اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان نے کہا کہ مزدور اور حکومت کا تعلق مثالی ہونا چاہیے. موجودہ قانون سازی ناکافی ہے. مزدوروں کو مزید مضبوط قانونی تحفظ دینا ہوگا. اگر اس ملک میں صنعت نے ترقی کرنی, اس ملک نے معاشی ترقی کرنی, اس ملک کے اندر کچھ ایسا ہونا ہے جس کو ہم یہ سمجھیں کہ وی آر آن پاتھ آف ڈیولپمنٹ, تو یہ صرف اور صرف اس بوڑھے فرانسیسی مزدور کی نصیحت کے مطابق آپ کے کندھے اس کے ضامن ہے. صوبائی وزیر صنعت و تجارت چودھری شافع حسین نے کہا کہ پنجاب میں صنعتیں بند نہیں ہو رہی بلکہ پھیل رہی ہیں. انہوں نے بتایا کہ سیالکوٹ انڈسٹریل اسٹیٹ مکمل بھر چکی, نئی اسٹیٹ بنانے جا رہے ہیں. تاریخ میں پہلی بار جو بہاولپور انڈسٹریل اسٹیٹ ہے, تاریخ میں پہلی بار وہاں 7 فیکٹریاں لگنے جا رہی ہیں. اس انڈسٹریل اسٹیٹ کا جو ریٹ تھا وہ جو ہے ہم نے کم کر دی ہے, اور جس کی وجہ سے جو انڈسٹریلسٹ ہے انہوں نے کہا کہ ہم یہ انڈسٹری لگائیں گے. صوبائی وزیر محنت خواجہ منشا اللہ بٹ نے کہا کہ مزدور پاکستان کے ماتھے کا جھومر ہیں, ان کی خوشحالی کے بغیر صنعتی ترقی ممکن نہیں. اس ملک کی تمام ترقی کا راز آپ کے پاس ہے. محنت کش, جب میں کہتا ہوں نا ماتھے کا جھومر ہے, تو وہاں میں اپنے انڈسٹریلسٹ بھائیوں کو یہ بھی گزارش کرتا ہوں کہ جب محنت کش مطمئن ہو کر اپنی جگہ پہ کام کرے گا تو ان کی تجارت میں اور اضافہ ہوگا. تقریب میں چیئرمین اسٹینڈنگ کمیٹی برائے لیبر امجد علی جاوید کو مزدور حقوق کے لیے مؤثر کردار ادا کرنے پر خراج تحسین پیش کیا گیا. ورکرز کنونشن کے اختتام پر صوبائی وزیر محنت نے مزدوروں میں میرج گرانٹ 4 لاکھ فی کس جبکہ ڈیتھ گرانٹ 8 لاکھ روپے فی کس کے چیکس تقسیم کیے. کیمرامین عباس بٹ کے ساتھ راؤ دلشاد حسین, سٹی 42. بانی انجمن تاجران پاکستان حاجی مقصود احمد بٹ کی 15ویں برسی. صدر انجمن تاجران لاہور مجاہد مقصود بٹ کی رہائش گاہ پر محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا انعقاد کیا گیا. تقریب میں ایم پی شعیب صدیقی اور اقبال چودھری کی شرکت. زاہد مقصود بٹ, سعید مغل, شہزاد خان, محمد علی افضل نے شرکت کی. بانی انجمن تاجران پاکستان حاجی مقصود احمد بٹ کی 15ویں برسی ماڈل ٹاؤن میں صدر انجمن تاجران لاہور مجاہد مقصود بٹ کی رہائش گاہ پر محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انعقاد کیا گیا. تقریب میں ایم پی اے شعیب صدیقی اور دیگر کی شرکت. میڈیا ایڈوائزر چودھری پرویز الہی, اقبال چودھری, ایس ایم تنویر, ایم پی اے میاں مرغوب احمد, لیگی رہنما وحید عالم خان شریک ہوئے. زاہد مقصود بٹ, سعید مغل, شہزاد خان, محمد علی افضل, اظہر خان, حافظ شیخ علاؤالدین کی شرکت. یاسین سلیمان
सुलेमान, मुजाहिद शकील, शेख खुरम अजीज, नबील नईम, मोहम्मद सरफराज खान लोधी, खुशनूद बट शरीक हुए। मुजाहिद मकसूद अहमद बट का कहना था कि नौजवानों को पैगाम है कि अपने माँ बाप का अदब करें। आज हमने अपने वालिद मोहतरम के साल सवाब के लिए जो महफिल का अहतमाम किया, इसमें आने वाले तमाम शुरका का मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ और मैं अपनी तमाम ताजर बरादरी को, बिलखुसूस अपनी नौजवान नस्ल को कभी ये कहना चाहूँगा कि खुदारा अपने माँ बाप की कदर करें। माँ बाप बहुत बड़ा सरमाया है, बहुत बड़ी नेमत है। मियां मरगूब अहमद का कहना था कि हाजी मकसूद बट की खिदमत नाकाबिले फरामोश हैं। मैं समझता हूँ कि एक भरपूर ज़िंदगी उन्होंने गुजारी है और ख़ासकर ताजरों के अंदर जो उन्होंने इत्तेहाद, यकजहती और उनके मसाइल के हल के लिए जो जद्दोजहद की है, वो एक ऐसा ताबनाक बाब है जिसको ताजर बरादरी हमेशा याद रखेगी। SM तनवीर ने हाजी मकसूद बट के दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ की। कहा, मुजाहिद मकसूद बट मेरे बेहतरीन दोस्त हैं। हाजी मकसूद बट और मेरे वालिद साहब SM मुनीर साहब बहुत अच्छे दोस्त हैं और यही दोस्ती हाजी मुजाहिद बट और मेरे में आगे ट्रांसफ़र हुई है। अल्लाह ताला इन दोनों बुज़ुर्गों को जन्नत में आला तरीन मकाम अता फरमाए और हमारी दोस्ती भी ऐसे ही कायम रखे। अब्दुल्ला बिन मुजाहिद, मोहम्मद बिन मुजाहिद मकसूद बट, हाजी रियाज, नासिर महमूद, नासिर नसरुल्ला खान की शिरकत, मुदस्सिर मसूद, सीनियर वाइस चेयरमैन प्याफ, नासिर हमीद खान, वलीद रज़ाक बब्बर, अदनान खालिद बट, शेख फयाजुद्दीन कादरी, सैयद अख्तर अली भी शरीक हुए। नात ख्वां गुलाम मुस्तफ़ा कादरी की जानिब से बारगाह रिसालत मौब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में गुलहाए अकीदत पेश किए गए। बाऊ शहजाद सुल्तान, फैसल सुल्तान, अवैस शहजाद, हाजी राहत, हाफिज शहजाद की शिरकत, खुशनूदुल हसन बट, नईम महमूद बट, अली इकबाल चौधरी भी शरीक हुए। महफिल में हाजी मकसूद बट के दर्जात की बुलंदी के लिए खुसूसी दुआ भी की गई। कैमरा टीम के हमरा इब्राहिम कुरैशी, सिटी 42। 8 नवंबर को पूरी दुनिया में रेडियोलॉजी का आलमी दिन मनाया जाता है। किसी भी बीमारी की तशखीस के लिए रेडियोलॉजी का महकमा खास अहमियत का हामिल है। रेडियोलॉजी में कौन कौन से शोबे आते हैं, देखते हैं इस रिपोर्ट में। रेडियोलॉजी का आलमी दिन दरअसल जर्मन के माहिर तिब्बियात विलियम केनरॉड की याद में मनाया जाता है, जिन्होंने 1895 में एक्स-रेज दरियाफ्त की। ये रेज इंसानी जिस्म के अंदर बगैर किसी कट और तकलीफ के देखने की सलाहियत रखती हैं। रेडियोलॉजी वो शोबा है जो एक्सरे, सीटी स्कैन, MRI, अल्ट्रासाउंड, मेमोग्राफी और न्यूक्लियर मेडिसिन जैसे तरीकों से बीमारियों की तशखीस में मदद देता है। एसोसिएट प्रोफेसर गंगाराम अस्पताल डॉक्टर समन चौधरी का कहना था कि किसी भी बीमारी की तशखीस में रेडियोलॉजी का अहम रोल है। अब जदीद मशीनरी से इलाज मुमकिन है। जस्ट लाइक द अदर वर्ल्ड, एज रेडियोलॉजिस्ट हमारा एम है कि जो भी मरीज़ हमारे पास आए उसके मर्ज़ की जल्द तशखीस की जाए, सही तशखीस की जाए और पेशेंट सेफ्टी, ये हमारा एम है। और इस मकसद के लिए हमारे पास स्पेशली गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में सारी लेटेस्ट मशीनरी मौजूद। पोस्ट ग्रेजुएट रजिस्ट्रार रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट गंगाराम डॉक्टर अहमद हुसैन ने कहा कि तिब के शोबे में ये महकमा रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है। गंगाराम हॉस्पिटल में जो है ये रेडियोलॉजी का शोबा जो है ये मेडिकल की फील्ड में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है और जो गंगाराम हॉस्पिटल में है इसमें सबसे लेटेस्ट मशीनरी अभी मौजूद है हमारे पास, जिसमें MRI, CT स्कैन, मेमोग्राफी, हाई एंड मशीन्स है हमारे पास अल्ट्रासाउंड के लिए और फ्लोरोस्कोपी की सहूलत भी मौजूद। रेडियोलॉजी को तिब्बी साइंस की आंखें समझा जाता है जो जिस्म के अंदर छुपी बीमारियों को देखने और पहचानने में मदद देती हैं। कैमरामैन अदनान अली के साथ अबू बकर शेख, सिटी 42। AO लेवल्स के होनहार तलबा और तालिबात के एजाज़ में तकरीब का इनेकाद किया गया। एहतमाम कैम्ब्रिज और ब्रिटिश काउंसिल के इश्तराक से किया गया। तकरीब में आउटस्टैंडिंग कैम्ब्रिज लर्निंग अवार्ड दिए गए। सेक्रेटरी स्कूल एजुकेशन खालिद नज़ीर वट्टू के बतौर मेहमान खासूसी शिरकत। लाइटीज होटल में कैम्ब्रिज और ब्रिटिश काउंसिल के इश्तराक से आउटस्टैंडिंग कैम्ब्रिज लर्नर अवार्ड्स का इनेकाद किया गया। सेक्रेटरी स्कूल एजुकेशन खालिद नज़ीर वट्टू ने बतौर मेहमान खसूसी शिरकत की। पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए तालीम नौशीन अदनान, कंट्री डायरेक्टर कैम्ब्रिज पाकिस्तान उज़मा यूसुफ, डायरेक्टर एग्जामिनेशन ब्रिटिश काउंसिल अमांडा इनग्रिम ने खसूसी शिरकत की। उज़मा यूसुफ ने बच्चों के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। कैम्ब्रिज 160 मुल्कों में काम करता है, तो आप सोचें कि उन सारे बच्चों में इन्होंने इंतहाई बेहतरीन कारकर्दगी दिखाई है। तो मुस्तकबिल की उम्मीद हमारे यही बच्चे हैं और उनकी कामयाबी के लिए हम सारे बहुत खुश हैं और इंशाअल्लाह ये आइंदा भी इसी तरह कामयाब होते रहेंगे और अपना और अपने मुल्क का नाम रोशन करते रहेंगे। तलबा और तालिबात ने अवार्ड जीतने पर खुशी का इजहार किया। ऑनेस्टली बहुत सरियल एक्सपीरियंस है यहाँ पे आके, क्योंकि हम ख्वाब देखते थे कि कभी हम भी आएंगे, डिस्टिंक्शन कोई अवार्ड लेंगे, लेकिन एक्चुअली यहाँ पे आना लाइक अनबिलीवेबल सी फीलिंग आती है। तो मैं बस सबसे ज़्यादा अल्लाह का शुक्रगुजार करना चाहता हूँ
جو مجھے میری حیثیت سے زیادہ نوازتا ہے. Thank you to all my teachers or friends or parents especially. My parents really helped me study and help me get to this place. شرکا نے تالیوں کی گونج سے طلباء و طالبات کی حوصلہ افزائی کی. تقریب میں ڈین اسکول آف ہیومینٹیز اینڈ سوشل سائنسز لمس ڈاکٹر محمد علی خان، سربراہ وزیر اعلیٰ ایگزامز ریفارم یونٹ مزمل محمود، ہیڈ مارکیٹنگ اور کمیونیکیشنز کیمبرج ارسلان ربانی نے شرکت کی. کیمرامین عمر سلیم کے ساتھ ارباز خان، سٹی 42. اسٹارٹ اپ ویکینڈ لاہور 2025 کا آغاز لمس میں سینٹر فار ڈیجیٹل ریسرچ کی جانب سے اہتمام کیا گیا. لمس میں اسٹارٹ اپ ویکینڈ لاہور 2025 جوش و خروش کے ساتھ شروع ہو گیا. سینٹر فار ڈیجیٹل اسٹیٹ ریسرچ کے زیر اہتمام یہ ایونٹ اس سال فیوچر ٹیک کے تھیم پر مبنی ہے، جس میں بلاک چین، ویب 3، فن ٹیک اور مصنوعی ذہانت جیسی جدید شعبوں پر بھرپور توجہ دی جائے گی. 3 روزہ ایونٹ کے پہلے دن ملک بھر کے نوجوانوں نے اپنے بزنس آئیڈیاز پیش کیے، ٹیمیں تشکیل دیں اور عملی منصوبہ بندی کا آغاز کیا. اب یہاں پر آپ کو بتائیں، آئی سی سی بورڈ میٹنگ ایشیا کپ ٹرافی باقاعدہ ایجنڈے کا حصہ نہ تھی. ذرائع کی جانب سے بتایا گیا ہے میٹنگ کے سائیڈ لائنز پر چند رکن ممالک نے ٹرافی تنازع حل کرنے کا کہا. ایشین کرکٹ کونسل کے صدر محسن نقوی کا بھی معاملے کے حل پر آمادگی کا اظہار. ہم چاہتے ہیں کہ یہ مسئلہ خوش اسلوبی سے حل ہو. صدر اے سی سی محسن نقوی کی جانب سے یہ کہا گیا، جبکہ آئی سی سی نے بھی ٹرافی تنازع کے حل میں مدد فراہم کرنے کی پیشکش کی. ایشیا کپ ٹرافی کے لیے کسی قسم کی کمیٹی تشکیل نہیں دی گئی. ایشیا کپ ٹرافی پر گفتگو بورڈ میٹنگز میں وقفے کے دوران ہوئی. اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہے.